सच्चे रिश्ते कुछ नहीं मांगते सिवाय वक्त और इज़्ज़त के। गुनाहों को बयान मत करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत के तमाम लोगों के गुनाह अल्लाह ताला बख्श देंगे सिवाय इन लोगों के जो गुनाह करके लोगों को फ़ख्र से बताएं कि हमने ये गुनाह किया है। दुनिया में झूठे लोगों को ही बड़े हुनर आते हैं, सच्चे लोग तो इल्ज़ामों से ही मर जाते हैं। अगर तेरा कोई चरवाहा नहीं तो जल्द ही बेड़ियों की नज़र हो जाएगा। बेड़ियों की बका वक्त घासबोसी नहीं, चरवाहे की हजूरी होती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, ज़िंदगी में कसम, कदम और कलम बहुत सोच समझ कर उठाना चाहिए। अल्फाज ही सब कुछ होते हैं। दिल जीत भी लेते हैं और चीर भी देते हैं। जो लोग मौका को इस्तेमाल करने में नाकाम रहे उनके लिए कोई मौका नहीं। लोगों ने कुछ दिया तो सुनाया भी बहुत कुछ। ऐ अल्लाह, एक तेरा ही दर है जहाँ कभी ताना नहीं मिलता। शक को अपने दिल में ना आने दो। अपने कल्ब को हमेशा शीशे की तरह साफ रखो। इस तरह बहुत सारी मुसीबतों से दूर हो जाओगे। हमारी मुश्किलें और रास्ते उस वक्त आसान होते हैं जब हम पूरी तरह अल्लाह पर भरोसा और यकीन करते हैं। अपनी सोच को वस्त दें। जो नेमतें आपके पास हैं बेहतरीन हैं। सिर्फ अपनी ही ज़ात के बारे में मत सोचते रहें, अपने इर्द गिर्द भी नज़र दौड़ाएं। एक तबका ऐसा भी है जो बुनियादी ज़रूरियात से भी महरूम है। असल में आपकी ख्वाहिशात ही आपकी परेशानियां हैं। आप ख्वाहिशात पूरी ना होने पर परेशान हैं। लोग ज़रूरियात के लिए तरस रहे हैं। हो सकता है आपके पास बांटने के लिए कुछ ना हो, लेकिन शुक्र करने के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। दुआ मांगते हुए ये एक काम कर लो, दुआ कभी रद्द नहीं होगी। यानी तुम दौराने दुआ अपनी पूरी हस्ती को शामिल करो। हकीकी दुआ आदमी की पूरी हस्ती से निकलती है। जिस तजल्ली ने जला डाला कोहे तूर को, वो तजल्ली हम शाहराग में लिए फिरते हैं। जिस दुश्मन को आप हलाक नहीं कर सकते उसको ज़ख्मी भी मत करो, क्योंकि ज़ख्मी दुश्मन आपके लिए पहले से भी ज़्यादा बड़ा दुश्मन होता है। बात बाबा जी की, सीखने, समझने, जानने और मानने का शौक़ अगर बेअमाम हो तो इल्म महज होता है, इल्म नाफिया नहीं होता। औरत या मर्द ही बांझ नहीं होते। अक्सर ताल्लुकात, रिश्ते, दोस्तियाँ, जज्बे, मामले भी बांझ होते हैं कि आप उन्हें बरसों संभालते रहो, कुछ हासिल नहीं होता। मर्द की सिर्फ 2 आँखें होती हैं और जवान औरत के जिस्म का हर मसाम उसकी आँख होता है। उसे किसी जाविये, किसी अलग रंग से देखो, इसे फ़ौरन महसूस हो जाता है कि कोई मर्द इसे देख रहा है, बल्कि वो इसकी अच्छी बुरी नीयत तक सूंघ लेती है। गिरफ्त में आई हुई मछली, दरवाजे पे पहुंची हुई रोज़ी और राह में पड़ा हुआ दरवेश अगर हाथ से निकल जाए तो फिर कारे जहाँ दराज है, अब उसका इंतज़ार कर। क्या इंसान भूल गया है कि आज से कुछ अरसा पहले इसका ज़िक्र तक नहीं था और आज से कुछ अरसा बाद फिर इसका ज़िक्र तक ना होगा। अब लोग बड़े ज़ालिम हैं। यार मोहब्बत उससे करते हैं जिसकी ज़रूरत होती है और बस उतनी देर करते हैं जितनी देर वो ज़रूरी होता है। नेकियां भलाइयाँ इसलिए मत करो कि लोग तुम्हें बरकसीदा कहें। तस्बीह, दाढ़ियाँ, माथे के निशान मत अच्छा लो, ये सब छुपाने की चीज़ें हैं। उन्हें खालिस अपने अल्लाह के लिए रखो कि वही सब इबादतों के लायक है। समंदर सबके लिए एक जैसा होता है, लेकिन कुछ लोग इसमें से मोती तलाश कर लेते हैं, कुछ मछलियाँ पकड़ लेते हैं और कुछ को समंदर से खारे पानी के सिवा कुछ भी नहीं मिलता। बादल से बरसने वाला पानी एक जैसा ही होता है। ज़रख़ेज़ ज़मीन इसी पानी से सब्ज़ा उगा लेती है। सहरा की रेत इस पानी से अपनी प्यास बुझा लेती है और वही पानी चिकने पत्थरों को महज
چھو کر گزر جاتا ہے۔ اللہ کی رحمت ہر دل کے لیے ایک جیسی ہے۔ اب یہ ہم پر ہے کہ ہم پر اس کا کتنا رنگ چڑھتا ہے، اور اللہ کا رنگ سب رنگوں سے بہتر ہے۔ محبوب بننا تو ہر کسی کے بس میں نہیں، لیکن عاشق بننا بہت آسان ہے۔ اگر اللہ نے تمہیں اپنا محبوب نہیں بنایا تو تم اس کے عاشق بن کر زندگی کا لطف اٹھاؤ۔ مرد تنہائی پسند اس لیے ہوتا ہے کیونکہ اسے کوئی سمجھ نہیں سکتا۔ اس کا مقابلہ معاشرے کی بے وفائیوں، غداریوں، متعصب تردید، منفی تنقید، ظالم تحقیر، دشمنیوں اور دنیا میں اپنی عزت سے جگہ بنانے میں ہر سانپ، بچھو، کتے بلے سے ہوتا ہے۔ اس لیے اس کی ہنسی اور مسکراہٹ کے پیچھے ایک سمندر ہوتا ہے، یادوں اور باتوں کا، جسے وہ ہمیشہ اکیلے میں کھولتا ہے، معاشرے کے سامنے نہیں، کیونکہ ان میں سے اکثر زخم اس کے اپنوں نے دیے ہوتے ہیں۔ زندگی میں کچھ راستے صبر کے ہوتے ہیں اور کچھ راستے سبق کے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بچے کو جب کوئی تکلیف یا بیماری آتی ہے تو اللہ اس بچے کی بیماری کے بدلے بچے کی ماں کے گناہ معاف فرماتا ہے۔ سمجھا ہے کون وقت کی رفتار کا مجاز، لمحوں میں کٹ گئی صدیاں شباب کی۔ عورت مرد پر بہت جلدی اثر کرتی ہے، وہ دنوں میں نہیں گھنٹوں میں پاگل ہو جاتا ہے، اور مرد عورت پر بہت دیر بعد اثر کرتا ہے، اور اتنا گہرا اثر کرتا ہے کہ عورت ساری زندگی سنبھل نہیں پاتی۔ انسان سخت مزاج اس وقت بنتا ہے جب اس کی نرم مزاجی کا بہت سارے لوگ فائدہ اٹھا چکے ہوتے ہیں۔ خوبصورت ہے وہ سوچ جو دوسرے انسان کے لیے اچھا سوچے، اور خوبصورت ہے وہ انسان جسے اللہ ایسی سوچ عطا کرے۔ عورت کی توہین کے لیے یہی کافی ہے کہ اس کی موجودگی میں حور کا ذکر یا خواہش کی جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جب دعا کرتے وقت تمہاری آنکھوں سے آنسو آنے لگے تو سمجھ جانا تمہاری دعا بارگاہ الہی میں قبول ہو چکی ہے۔ یہ وقت بدلے گا اور بدل کر خوبصورت بن کر ٹھہر جائے گا اللہ تعالیٰ کے کن سے۔ تم اتنی اچھی ہو کر تمہاری بے قدری کرنے والوں پر واجب ہے کہ تمام عمر تعصب کریں اور افسوس سے ہاتھ ملیں۔ کاش لوگ سمجھ جائیں کہ رشتے ایک دوسرے کا خیال رکھنے کے لیے بنائے جاتے ہیں، ایک دوسرے کا استعمال کرنے کے لیے نہیں۔ سب سے بڑا منافق اور قابل نفرت انسان وہ ہوتا ہے جو آپ سے فائدہ بھی اٹھائے اور مطلب پورا ہونے کے بعد آپ کی مخالفت بھی کرے۔ شوہر کا خوش مزاج رویہ بیوی کو کبھی برا نہیں ہونے دیتا۔ اچھے رویے سے وہ ہمیشہ آپ کا ہر کام خوشی سے کرے گی۔ جس طرح استری کرنے سے کپڑوں میں جان آ جاتی ہے، بالکل اسی طرح سب کے سامنے عزت دینے سے بیوی میں بھی جان آ جاتی ہے۔ یہ تلخ حقیقت ہے کہ آپ کی بات کو توجہ آپ کی حیثیت دیکھ کر ملتی ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کسی کو دکھ دینے والا کبھی خوش نہیں رہ سکتا۔ دشمن کی پسندیدہ چال دوستوں کو ایک دوسرے کے خلاف کرنا ہے۔ نیت اور سوچ اچھی ہونی چاہیے، باتیں تو کوئی بھی اچھی کر سکتا ہے۔ رشتے تو صرف دل سے بنتے ہیں، کاغذ پر تو صرف گواہی ہوتی ہے۔ اللہ ہی سب کا سب سے اچھا مددگار ہے۔ کمنٹس کر کے بتائیں آپ کو ویڈیو کیسی لگی، اور میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔